नाज़रीन आगे बढ़ें और आपको बताएं दुनिया भर के 21 साबिक टेस्ट और बैन अल-अक़वामी कप्तानों ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को एक और ख़त लिखकर साबिक पाकिस्तानी कप्तान और साबिक वज़ीर-ए-आज़म के तिब्बी मुआयने और मुनासिब इलाज का मुतालबा कर दिया। क्रिकेट वेबसाइट क्रिक इन्फो के मुताबिक साबिक कप्तानों ने ख़त में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने बानी PTI को तिब्बी मुआयने के लिए अस्पताल मुंतकिल करने और इसे मेडिकल बोर्ड से मुआयने कराने की हिदायत की थी। इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा इस्लामाबाद राना यामीन। जी राना यामीन, बताइएगा ये ख़त लिखा गया है, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से आपके पास? जी बिल्कुल, दुनिया भर के 21 साबिक टेस्ट और बैन अल-अक़वामी कप्तानों ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को एक और खत लिखकर साबिक पाकिस्तानी कप्तान और साबिक वज़ीर-ए-आज़म के तिब्बी मुआयने और मुनासिब इलाज का मुतालबा किया है। क्रिकेट वेबसाइट क्रिक इन्फो के मुताबिक साबिक कप्तानों ने खत में कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने बानी PTI को तिब्बी मुआयने के लिए अस्पताल मुंतकिल करने और ऐसे मेडिकल बोर्ड से मुआयना कराने की हिदायत की थी, जिसमें इनके ज़ाती मुआलजीन और बहन डॉक्टर उज़्मा खान भी शामिल हों, जबकि हफ्तावार खानदानी मुलाकातें भी बहाल की गई थी। खत में तशवीश का इजहार किया गया कि बानी PTI का अस्पताल में क़याम सिर्फ चंद घंटों तक महदूद रहा और सुप्रीम कोर्ट की हिदायत करदा मेडिकल बोर्ड की बजाय सरकारी तौर पर मुकर्रर करदा टीम इनका मुआयना किया, जिसने इन्हें तिब्बी तौर पर फिट करार देकर वापस अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया। साबिक कप्तानों ने 3 मुतालबात पेश किए हैं, जिनमें सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक मेडिकल बोर्ड को बानी PTI खुसूसन इनकी दाएं आंख की मुबैना बिनाई में कमी का मुकम्मल और आज़ादाना मुआयना करने की इजाज़त देना, हफ्तावार खानदानी मुलाकातें बिला तत्काल यकीनी बनाना और तिब्बी मुआयने की बुनियाद पर तजवीज़ करदा इलाज फौरी फराहम करना शामिल है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन आपका तफसीलात से आगाह करने के लिए। आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर पोलिंग शुरू। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पोलिंग असम्बली हाल मुजफ्फराबाद में दोपहर 1 बजे तक जारी रहेगा। ओवरसीज़ कश्मीरी की नशिस्त पर अब्दुर्रहमान अराई बिला मुकाबला मेंबर असम्बली मुंतखब हुए। आपको बताएं कि अब्दुर्रहमान ने मुस्लिम लीग नून की तरफ से कागजात नामजदगी जमा कराए थे। अब्दुर्रहमान अराई के मुकाबले में पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई उम्मीदवार सामने न आ सका। तर्जुमान ने कहा खवातीन की 5 मखसूस नशिस्तों के लिए 6 उम्मीदवार मैदान में मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून ने 4 खवातीन जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से 3 को नामजद किया गया है। इसी पे मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ आज़ाद कश्मीर शाहिद खटाना। जी शाहिद खटाना, बताइएगा क्या तफसीलात हैं इस हवाले से आपके पास? जी, आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर जो पोलिंग का अमल शुरू हो गया है, पोलिंग का अमल असम्बली हाल मुजफ्फराबाद में दोपहर 1 बजे तक जारी रहेगा। ओवरसीज कश्मीरी की नशिस्त पर अब्दुल रहमान अराई बिला मुकाबला मेंबर असम्बली मुंतखब हुए हैं, जबकि अब्दुल रहमान अराई ने मुस्लिम नून की तरफ से कागजात नामजदगी जमा कराए थे। अब्दुल रहमान अराई के मुकाबले में पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई उम्मीदवार सामने नहीं आ सका। ख्वातीन की 5 मखसूस नशिस्तों के लिए भी 6 उम्मीदवार मैदान में मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून ने 4 ख्वातीन की जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से 3 ख्वातीन को नामजद किया गया था। पीपल्स पार्टी की तरफ से शाहीन कोसरदार ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं। टेक्नोक्रेट्स की नशिस्त पर पीपल्स पार्टी की तरफ से साहबजादा जुल्फकार अली जबकि मुस्लिम लीग नून की तरफ से बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी आमने सामने है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक उलमा मशाइख की नशिस्त के लिए मुस्लिम लीग नून की तरफ से मजहर सईद जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से हाफिज तारक महमूद मद्दे मुकाबले हैं। जी मद्दे मुकाबले हैं, बहुत शुक्रिया आपका। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने नई अमरीकी पाबंदियों की धमकी को मुस्तरद करते हुए कहा कि वाशिंगटन मायूसी का शिकार है। मुतवक्के नई पाबंदियां तेहरान को शिकस्त देने में नाकाम रहेंगी। टेलीग्राम पर जारी वीडियो पैगाम में ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी इक़दामात को बार बार दोहराए जाने वाले मनसूबे करार देते हुए कहा, यह हकीकत है कि अमरीकी रहनुमा फ़ौजी कार्रवाइयों से आगे बढ़कर एक बार फिर उन्हीं पुराने मनसूबों की बात कर रहे हैं। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा कासिम गरीब आबादी ने कहा कि हथियारों की फराहमी से बरतानिया और फ्रांस भी इसराइल के जुराइम में शरीक हो रहे हैं। एक बयान में कासिम गरीब आबादी ने इसराइल के लिए मुसलसल हिमायत पर बरतानिया और फ्रांस को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, बरतानिया और फ्रांस को फ़लस्तीन की सूरत हाल पर महज तशवीश का इजहार करके अपनी जिम्मेदारी से बचने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा, इसराइल को मुसलसल हथियार फराहम करना और किसी भी शक्ल में उसकी हिमायत जारी रखना दरअसल बरतानिया और फ्रांस की जानिब से एक सोचा समझा फैसला है।
قائم مقام ایرانی وزیر دفاع نے کہا کہ ایران آئندہ 50 برسوں کے ممکنہ خطرات سے نمٹنے کی تیاری کر رہا ہے۔ اپنے ایک بیان میں ایران کے قائم مقام وزیر دفاع بریگیڈیئر جنرل ابن رضا نے کہا کہ حالیہ جنگ سے حاصل ہونے والے تجربات کی بنیاد پر طویل المدتی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ وزارت دفاع کی حکمت عملی میں ملک کی قومی اور مقامی صلاحیتوں سے زیادہ فائدہ اٹھانے پر توجہ دی جائے گی۔ سابق ایرانی نائب وزیر خارجہ نے امریکی ادارے کی رپورٹ کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ ایران کے خلاف امریکی جنگ کے اخراجات $5 ارب روزانہ تک پہنچ چکے ہیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایران کے سابق نائب وزیر خارجہ نے ہارورڈ کینیڈی اسکول کی رپورٹ کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ ایران کے خلاف امریکی جنگ کے براہ راست اور بالواسطہ اخراجات قریباً $5 ارب روزانہ ہیں، جبکہ سابق ایرانی نائب وزیر خارجہ کے مطابق رپورٹ میں بتایا گیا کہ امریکہ کی جانب سے ہر روز کی جانے والی براہ راست فوجی کارروائی پر $2 ارب خرچ ہوتے ہیں۔ برطانوی اخبار فائنینشیل ٹائمز نے لکھا کہ ایران کے ساتھ 6 ماہ کی جنگ نے مشرق وسطی میں موجود امریکی فوجی اڈوں کے مستقبل پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے۔ برطانوی اخبار کے مطابق 4 دہائیوں سے مشرق وسطی میں امریکی موجودگی خلیج کے مختلف ممالک میں پھیلے ہوئے بڑے فوجی اڈوں کے وسیع نیٹ ورک پر قائم رہی ہے، لیکن ایران نے امریکی تنصیبات پر مختصراً فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں اور ڈرون سے شدید حملے کیے۔ امریکی ناکہ بندی کے باوجود چین کے 2 بحری جہاز آبِ ہرمز کے ایرانی علاقے میں داخل ہو چکے۔ سمندری نقل و حرکت کی نگرانی کرنے والی شپنگ ڈیٹا کمپنی کے مطابق چین کا پرچم بردار ایک آئل ٹینکر اور ایک دوسرا چینی جہاز آبِ ہرمز کے ایرانی حصے میں داخل ہوا۔ ایک چینی جہاز متحدہ عرب امارات کی بندرگاہ سے روانہ ہو کر آبِ ہرمز کے ایرانی راستے سے گزرا، جبکہ چینی پرچم بردار آئل ٹینکر کو بھی آبِ ہرمز میں داخل ہوتے دیکھا گیا۔ ناظرین، آبِ ہرمز کی نگرانی کرنے والے ایرانی ادارے پرشین گلف اسٹریٹ اتھارٹی نے اعلان کیا کہ آبِ ہرمز میں ایرانی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے بحری جہازوں کو آئندہ اس آبی گزرگاہ سے گزرنے پر پابندیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اتھارٹی نے سرکاری ایکس اکاؤنٹ پر جاری بیان میں کہا کہ خلاف ورزی کرنے والے جہازوں کے خلاف جرمانہ، حراست یا ضبطگی سمیت مختلف اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ اسرائیلی اخبار نے کہا کہ وہ وزیر اعظم نتنیاہو اسرائیل کو ترکیہ کے ساتھ بے مقصد جنگ میں دھکیلنے کا خطرہ مول لے رہے ہیں۔ اسرائیلی اخبار ہارٹز نے شام میں ایئر بیس پر حملے کے فیصلے پر اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا، اس اقدام سے اسرائیل ترکیہ کے ساتھ بے مقصد جنگ میں پھنس سکتا ہے۔ اخبار نے لکھا، ایسا لگ رہا تھا الیکشن سے قبل نتنیاہو غزہ یا لبنان میں جنگ چھیڑیں گے یا مغربی کنارے میں کشیدگی بڑھائیں گے، تو انہوں نے ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے شام میں ترکیہ کے ساتھ ایک نیا محاذ کھولنے کا فیصلہ کر لیا۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے کہا کہ روس کے ساتھ جنگ کے دوران ملک میں انتخابات کرانا یوکرین کو تباہ کر دے گا، کیونکہ اس سے عوام میں تقسیم پیدا ہوگی۔ سابق وزیر دفاع کی طرف سے الیکشن کروانے کے سوال پر زیلنسکی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے ہم ملک کو تباہ کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کی جنگ کے دوران انتخابات کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر یوکرین کے اتحادی انتخابات کے لیے مؤثر سیکیورٹی کی ضمانت فراہم کریں تو جنگ کے دوران انتخابات ممکن ہو سکتے ہیں۔ پنجاب بھر میں موسم گرما کی تعطیلات کے بعد آج سے تعلیمی سرگرمیوں کا باقاعدہ آغاز، جس کے ساتھ ہی صوبے کے تمام سرکاری اور نجی اسکول دوبارہ کھل چکے ہیں۔ طویل تعطیلات کے بعد اسکولوں میں ایک بار پھر رونقیں لوٹ آئیں۔ طلباء اور طالبات خوشی اور جوش و جذبے کے ساتھ اپنے تعلیمی اداروں میں پہنچے، جبکہ اساتذہ نے بھی نئے تعلیمی مرحلے کے آغاز پر بچوں کا پرتپاک استقبال کیا۔ آپ کو بتائیں گے، پنجاب بھر میں موسم گرما کی تعطیلات کے بعد آج سے تعلیمی سرگرمیوں کا باقاعدہ آغاز ہو چکا، جس کے ساتھ ہی صوبے کے تمام سرکاری اور نجی اسکول دوبارہ کھل چکے ہیں۔ طویل تعطیلات کے بعد اسکولوں میں ایک بار پھر رونقیں لوٹ آئیں۔ طلباء اور طالبات خوشی اور جوش و جذبے کے ساتھ اپنے تعلیمی اداروں میں پہنچے، جبکہ اساتذہ نے بھی نئے تعلیمی مرحلے کے آغاز پر بچوں کا پرتپاک کا استقبال کیا۔ اپڈیٹ دیں گے آپ کو ناظرین۔ پنجاب بھر میں موسم گرما کی تعطیلات کے بعد آج سے تعلیمی سرگرمیوں کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ اسی پہ مزید بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کیا ہے لاہور سے ہمارے نمائندے نے نئی منور۔ جی نئی منور، بتائیے گا کیا تفصیلات ہے اس حوالے سے آپ کے پاس؟
ہاں جی بلال، موسم گرما کی تعطیلات کے بعد آج سے پنجاب بھر میں تعلیمی سرگرمیوں کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے اور صوبے کے تمام سرکاری و نجی اسکول دوبارہ کھل گئے ہیں۔ طویل 3 ماہ کی تعطیلات کے بعد اسکولوں میں رونقیں لوٹ آئی ہیں۔ طلبہ طالبات خوشی اور جوش و جذبے کے ساتھ اپنے تعلیمی اداروں میں پہنچے ہیں، جبکہ اساتذہ نے بھی نئے تعلیمی مرحلے کے آغاز پر بچوں کا پرتپاک استقبال کیا ہے۔ کلاس رومز میں تدریسی سرگرمیاں بحال ہونے کے ساتھ ہی اسکول کے صحن اور راہداریاں بچوں کی چہچہاٹ سے گونج اٹھی ہیں۔ والدین نے بھی بچوں کے اسکول واپسی پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ نیا تعلیمی سال طلبہ کے لیے کامیابی، محنت اور روشن مستقبل کی نوید ثابت ہوگا۔ صبح بھر کے اسکول میں اساتذہ نے بچوں کا گرمجوشی سے استقبال کیا ہے۔ کئی اسکولوں میں اساتذہ نے بچوں میں چاکلیٹ بھی تقسیم کی ہیں۔ جی چاکلیٹس بھی تقسیم کیے ہیں، بہت شکریہ آپ کا نعیم انور۔ گوجرانوالہ کے مختلف علاقوں میں 2 پولیس مقابلے، ایک ریکارڈ یافتہ بین الاضلاعی ڈاکو ہلاک، ایک زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔ حکام کے مطابق تھانہ کلا دیدار سنگھائی کی حدود میں ڈکیتی اور آسانی اور چوری کے درجنوں مقدمات میں ریکارڈ یافتہ خطرناک بین الاضلاعی ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوا۔ اپڈیٹ دیں گے آپ کو۔ گوجرانوالہ کے مختلف علاقوں میں 2 پولیس مقابلے، ایک ریکارڈ یافتہ بین الاضلاعی ڈاکو ہلاک، ایک زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔ حکام کے مطابق تھانہ قلعہ دیدار کی حدود میں ڈکیتی اور رازداری اور چوری کے درجنوں مقدمات میں ریکارڈ یافتہ خطرناک بین الاضلاعی ڈاکو اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوا۔ ہلاک ڈاکو گوجرانوالہ کے علاوہ منڈی بہاؤالدین، ننکانہ، اکاڑہ اور ڈسٹرکٹ قصور میں سنگین جرائم کے مقدمات میں ریکارڈ یافتہ اور مطلوب تھا۔ اسی پہ مزید بات کر لیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سٹی بیورو چیف گوجرانوالہ راجہ افضال عزیز۔ جی راجہ افضال عزیز، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس پولیس مقابلے یا کارروائی کے حوالے سے؟ جی بالکل، گوجرانوالہ میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف پولیس کا کریک ڈاؤن جاری ہے۔ تھانہ قلعہ دیدار سنگھ پولیس کے مطابق 2 نامعلوم ساتھیوں کے ہمراہ پولیس ناکہ پر اندھادھند فائرنگ کر کے فرار ہونے والے ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ کی زد میں آ گیا، جس کی شناخت شاہد کے نام سے ہوئی۔ ہلاک ملزم پنجاب کے مختلف اضلاع میں ڈکیتی، رازداری اور چوری کے درجنوں مقدمات میں ریکارڈ یافتہ اور مطلوب تھا۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے ناجائز اسلحہ اور چھینے کے 2 موٹر سائیکلیں برآمد کر لی، جبکہ اس کے ساتھی فرار ہو گئے۔ دوسرے واقعے میں تھانہ کینٹ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے رازداری اور موٹر سائیکل چوری کے 25 مقدمات میں ریکارڈ یافتہ بین الاضلاعی ڈاکو حسین عباس کو پولیس ریڈ کے دوران فرار ہونے کی کوشش میں زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم گوجرانوالہ، ملتان اور لاہور میں سنگین جرائم میں ملوث اور مطلوب تھا، جس کے قبضے میں ناجائز اسلحہ برآمد ہوا۔ جی برآمد ہوا، بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ یہاں بھی شامل کریں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے گوجرانوالہ یلو لائن میں ماس ٹرانزٹ کی تکمیل کے لیے مارچ 2027 کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا۔ گوجرانوالہ یلو لائن اور فیصل آباد ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس کا جائزہ لیا گیا۔ مریم نواز نے ماس ٹرانزٹ پروجیکٹ کی ڈیڈ لائن ہر صورت پوری کرنے کا حکم بھی دیا ہے۔ اسی پہ مزید بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی بیورو چیف لاہور سہیل عباس بلوچ۔ جی سہیل، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے گوجرانوالہ یلو لائن ماس ٹرانزٹ کی تکمیل کے لیے مارچ 2027 کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر ترقیاتی منصوبوں میں ہر درخت کی حفاظت کا جو ہے وہ عزم کیا گیا ہے۔ گوجرانوالہ اور فیصل آباد ماس ٹرانزٹ سسٹم میں تقریباً 5000 درختوں کی ری پلانٹس کا ریکارڈ قائم کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی فیصل آباد اور گوجرانوالہ میں ماس ٹرانزٹ سسٹم پروجیکٹس کی بر وقت تکمیل کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ماس ٹرانزٹ پروجیکٹ کی ڈیڈ لائن ہر صورت پوری کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا ہے۔ 3 شفٹوں میں کام کرنے کے لیے اقدامات کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا، جس میں بریفنگ میں بتایا گیا ہے کہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ماس ٹرانزٹ پروجیکٹ کا جائزہ بھی لیا اور گوجرانوالہ یلو لائن اور فیصل آباد ماس ٹرانزٹ پروجیکٹ کا جو مکمل طور پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ
जो 35 स्टेशन 2 अंडर ग्राउंड्स होंगे और इसके साथ गुजरांवाला येलो लाइन के 2 से 3 मुख्तलिफ जो प्रोजेक्ट हैं, इन दोनों पर मुख्तसर जो अरसा का डेडलाइन मुकर्रर की गई है 2027 तक इसको मुकम्मल करने का हिदायत जारी की गई है। जी बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात से आगाह करने के लिए। कायम मकाम सेक्रेटरी जनरल हल्का खवातीन जमात इस्लामी समीना सईद ने कहा कि ज़ालिम हुक्मरानों के खिलाफ हमारी जदोजहद जारी रहेगी। लाहौर में धरने की शिरकत से खिताब करते हुए समीना सईद ने कहा कि अपने मुतालिबात की मंजूरी तक धरना जारी रहेगा। इस्लामाबाद मार्च की सूरत में खवातीन अपने भाइयों की पुश्तपनाही करेगी। अवाम टैक्स देते हैं जबकि हुक्मरान अपनी जेबें भरते हैं। ये अवाम के पैसे से सड़क बनाकर उस पर अपना नाम लिखते हैं। अवाम के अस्पतालों को भी अपने नाम से मंसूब कर रहे हैं। हुक्मरान तलबा और मजदूरों से भत्ता वसूल कर रहे हैं। की बेदारी रुकने वाली नहीं है। जो इसको रोकने की कोशिश करेगा वो मुंह की खाएगा। और आज 8वां दिन है, आज 8वां दिन है। हमारे भाई सड़कों पर मौजूद हैं, हमारी बेटियां, हमारी माएं और हम सब सड़कों पर मौजूद हैं। इंशाअल्लाह जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं होते, ये कैसा निजाम है, ये कैसी हुकूमतें हैं। टैक्स अवाम देती है, टैक्स अवाम देती है और बैतुल माल खजाना अवाम का है। ये सड़क बनाते हैं तो उस पर अपना नाम लिख देते हैं। ये अस्पताल बनाते हैं अवाम के टैक्स से तो उस पर अपनी तस्वीर लगा देते हैं। अब ये बहुत हो गया, अब हम इनको मजीद ये सारे कारोबार नहीं करने देंगे। ये किसान के ऊपर, मजदूर के ऊपर, तालिब इल्म के ऊपर सबसे भत्ता वसूल कर रहे हैं। इनको जरा रहम नहीं आता। ये वही पंजाब है, ये वही पंजाब है जो 5 दरियाओं की सरजमीन है। ये जरखेज इलाके हैं लेकिन इन्होंने इन इलाकों को बंजर कर दिया। आप जनूबी पंजाब को देखें, आप शुमाली पंजाब के उन इलाकों को देखें, आप वस्ती पंजाब को देखें। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान और आईजी पंजाब राव अब्दुल करीम लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गया। चीफ जस्टिस आलिया नीलम की ज़ेर सदारत अदालती सिक्योरिटी और इमारतों की तमीर और तज़ीनो आराइश से मुतालिक इजलास हुआ। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम ने अदालती सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने से मुतालिक अहकामात सादिर किए। चीफ सेक्रेटरी ने चीफ जस्टिस को नए अदालती ब्लॉक्स की तामीर से मुतालिक ब्रीफिंग दी। इजलास में DIG ऑपरेशन फैसल कामरान भी मौजूद थे। इजलास में DIG स्पेशल ब्रांच सजाद मंज ने भी इजलास में शिरकत की। लाहौर पुलिस का इश्तिहारी मुल्ज़िमान और अदालती मफरूरान के खिलाफ क्रैकडाउन, गिरफ्तारियां जारी। माह अगस्त में अब तक 3472 इश्तिहारी और 947 अदालती मफरूर गिरफ्तार किए गए। तर्जुमान लाहौर पुलिस के मुताबिक रवां साल अब तक 28,379 इश्तिहारी और 11,450 अदालती मफरूर गिरफ्तार किए जा चुके हैं। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमैना ने कहा कि जराइम पेश अनासर के खिलाफ बिलाए तफरीक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। अब कुछ जान लेते हैं सूरत हाल मौसम के हवाले से। तो सुबह सवेरे जहां सूरज और बादलों में आंख मचोली जारी है, वहीं गर्मी और हब्स भी लाहौर का मुकद्दर बन चुकी है। शहर में मजीद बारिशों का इम्कान है। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा शजरुद्दीन से। जी शजर, बताइएगा क्या सूरत हाल है मौसम की? जी बिल्कुल, शहर लाहौर का मौसम की बात की जाए तो क्या बात है जी। सुबह सवेरे शहर लाहौर का मौसम इंतहाई दिलकश और खुशगवार रहता है। सूरज और बादलों में आंख मचोली का सिलसिला भी जो है वो जारी रहता है, लेकिन गर्मी और हबस शहर लाहौर का पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रही। और गर्मी और हबस जो है पिछले चंद रोज़ से शहर लाहौर में रोज़ ब रोज़ बढ़ती जा रही है। दर्जा हरारत की बात की जाए तो इस वक्त शहर लाहौर का दर्जा हरारत 39 सेंटीग्रेड और हवा में नमी का तनासब जो महकमा मौसमियात की जानब से बताया जा रहा है वो 73% है। जबकि महकमा मौसमियात का मज़ीद ये कहना है कि मगरब से आने वाला सिस्टम बारिशें बरसाने का मुल्क भर में दाखिल हो चुका है और आइंदा 1-2 रोज़ तक शहर लाहौर में कई तेज़ और कई हल्की बारिशों का जो है इम्कान महकमा मौसमियात की जानब से जो है वो ज़ाहिर किया गया है। जबकि महकमा मौसमियात का मज़ीद और ये भी कहना था, क्योंकि ये आखिरी स्पेल है मानसून का और ये काफ़ी दिनों तक जो है वो शहर
लाहौर में और मुल्क भर में जो है वो बारिशें बरसाने का जारी रहेगा, जबकि महकमे भी हाई अलर्ट दिखा दे रहे हैं। वासा हो, LWMC हो, लेस्को हो, उनके महकमे जो हैं वो हाई अलर्ट दिखाई दे रहे हैं और मानसून के बाद जो है उनके मुलाजमीन की जो छुट्टियां हैं वो भी मनसूख की जा चुकी हैं। जी, मुनफरिद अंदाज़े बयां से दहाइयों मदाहों के दिलों पर राज करने वाले पाकिस्तान के नामवर अदाकार जमशेद अंसारी की आज 21वीं बरसी मनाई जा रही है। 31 दिसंबर 1942 को भारत के शहर सहारनपुर में पैदा होने वाले जमशेद अंसारी ने अपने मुनफरिद अंदाज़े बयां और बेहतरीन अदाकाराना सलाहियतों से दहाइयों तक मदाहों के दिलों पर हुकूमत की। बहुत खूबसूरत क्या अदाएं थी जालिम की, और वो गाना भी बहुत अच्छा गाया करती थी, और हम दोनों पकड़े गए थे दूरबीन समेत, और जब वो जूते पड़े मैं शुरू से और आखिर तक पेश हूँ। आप देर से मेरे पास आई। हाँ नहीं, मेरे उसमें करैक्टर में गुंजाइश थी ज्यादा, और उसमें थोड़ी सी ओवरी गुंजाइश थी, और स्टेज पे जब तक आप जानती है किसी को हंसाना बड़ा मुश्किल काम, और बहरहाल कॉमेडी मेरा अपना एक स्टाइल है, और मुझे खुशी है कि मेरे स्टाइल से लोग मुझे पहचानते हैं। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों की तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।